बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नईम रजा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर आप चाहें तो हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लें ताकि हमारी पहुंच आप तक आसानी से हो सके और जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो भी आप तक आसानी से पहुंच सके। नाज़रीन, अब तो ये बात रोज़े रोशन की तरह अयां हो चुकी है कि हमारे प्यारे वतन अजीज पाकिस्तान में अकलियतें खुद को गैर महफूज समझती हैं। इसकी वजह शायद ये नहीं कि यहाँ शहरों या कस्बों बल्कि दूर दराज के इलाकों में बाइख्तियार और तगड़े लोग कमजोर और बेजमीन मज़ारों पर ऐसे जुल्म करते हैं और उनकी बहन बेटियों को अपनी जाती जागीर समझते हैं, बल्कि ये कि पाकिस्तान का मीडिया भी और आम बाशऊर इंसान भी ये बात मानने के लिए तैयार नहीं कि पाकिस्तान में अकलियतें जबरो सितम का शिकार हैं। मसला अगर भूख नंग का ना भी हो तो भी इन सब के साथ बर्दाश्त हो सकता है। महंगाई है, चलो मान लेते हैं, अफलास है, सियासी बहरान है, फिर इंसाफ का फुकदान, जो कुछ भी हो, इन सब के साथ मसला उस वक्त पेश आता है जब जबर सवाब समझकर किया जाता है, जुल्म सवाब समझकर किया जाता है, नाइंसाफी सवाब समझकर की जाती है और रियासती अदारे और सियासी इशराफिया इस पर सरीहन इनकार करते नजर आते हैं और फिर दलील के तौर पर भारत का रेफरेंस देकर बात को टाल मटोल दिया जाता है। पिछले दिनों मजहब की जबरी तब्दीली का हवाला एक बार फिर इसके बारे में एक बार फिर बिल पेश किया गया। इस दफा यह बिल इंसानी हुकूक की कमेटी को पेश किया गया, लेकिन इस बिल को गैर इस्लामी और आइन और कानून से मुतसादम करार देकर यकसर मुस्तरद कर दिया गया, बल्कि यह मौका भी इख्तियार किया गया कि कानून तो पहले से मौजूद है जिसको काबिल अमल बनाने की जरूरत है। नाज़रीन, बात समझ से कि जब वही अहकाम मौजूद हैं कि दीन में जबर नहीं और अकलियतों का मुवक्कफ और मुसव्वदा के मकसद भी आयत के मुताबिक बल्कि हिमायत में है कि दीन में जबर नहीं, और अगर कोई अपनी मर्जी से अपना मजहब तब्दील करता भी है तो आइन उसको अपनी दीन के मुताबिक जिंदगी गुजारने की इजाजत फराहम करता है। हालांकि इस पर भी बहस हो सकती है, तो काउंसिल को फिर तहफ्फुजात किस बात पर है? बिलाशुबा दीन और अकीदा खालिस्तन रूहानी मामलात हैं। ये बंदे और अल्लाह का मामला है जिस पर हर इंसान का अमल करना उसका जाती फेल है और हम जैसे किसी भी इंसान को लोगों के गुनाहों का हिसाब लेने का इख्तियार नहीं। हजरत इंसान को खुदा के इख्तियारात लेने से गुरेज करना चाहिए और यह बात क़याम पाकिस्तान के वक्त बाबाए कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने अपनी एक तकरीर, जिस पर आज भी मुजरमाना खामोशी इख्तियार की जाती है, बता दिया कि रियासत को शहरियों के दीन और मजहब से कोई सरोकार नहीं है। जी हां नाज़रीन, रियासत को दीन और मजहब से कोई सरोकार नहीं है। वो अपनी इबादत गाहों में जाने और अपने दीन को अपने मजहब के मुताबिक जिंदगी गुजारने का पूरा हक रखते हैं, बल्कि यहां तक कि बाबाए कौम ने यह भी फरमाया कि वतन अजीज में हुब्बुल वतनी की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि आप देखेंगे कि हमारे इस नई रियासत में यहां हिंदू हिंदू नहीं होगा और मुसलमान मुसलमान नहीं रहेगा, बल्कि सब पाकिस्तानी होंगे, सब एक कौम बन के रहेंगे, जिसका मकसद यह था कि तमाम अकलियतें और मुसलमान सारे एक बनकर रहेंगे, जिसका बाद में तर्जमा और उसकी तशरीह करके उसे मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की गई। आज वतन अजीज में अकलियतों को मासूम और कम उम्र बच्चियों को वर्गलाकर रातों रात उनका मजहब तब्दील करवा दिया जाता है। अकलियतों की बहन बेटियों को उठाकर ले जाया जाता है और उनका मजहब जबरन तब्दील करवा दिया जाता है और किसी अधेड़ उम्र के शख्स के साथ उसकी शादी, उसका निकाह करवा दिया जाता है।
کسی مذہبی جماعت کے حکم نامے کی نقل متاثرین کے منہ پر مار دی جاتی ہے تاکہ اب جائیں اور احتجاج کرتے پھریں۔ ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا نابالغ بچی جس کی عمر ابھی 14 یا 15 یا 16 سال ہوگی اس کا نکاح جائز ہے؟ اور پھر کیا مذہب تبدیل کرنے کا مطلب نکاح ہی ہے؟ کہ اگر اس کا مطلب اس نے اگر مذہب تبدیل کر لیا ہے تو کیا اس کا مطلب پھر کسی ادھیڑ عمر کے ساتھ، کسی ایسے شخص کے ساتھ نکاح کرنا لازمی ہے؟ اور پھر اقلیتوں کی بچیوں کو کیوں مذہب تبدیل کرنے کی ضرورت پڑتی ہے؟ ان کے بچے یعنی ان کے لڑکے کیوں نہیں مذہب تبدیل کرتے؟ ان کے جو بچے ہیں، بالغ بچے ہیں، وہ مذہب کیوں نہیں تبدیل کرتے؟ صرف بچیاں ہی کیوں مذہب تبدیل کرتی ہیں؟ یہ بڑا سوچنے کی بات ہے۔ ہم نے آج تک نہیں سنا کہ کسی اقلیت کے کسی مرد نے، کسی بچے نے، کسی 18 سال 20 سال کے بچے نے مذہب تبدیل کیا، جبرن یا غیر اس کے۔ لیکن آئے روز ہم یہ واقعات سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، اخباروں میں دیکھتے ہیں کہ فلاں بچی نے 16 سال کی، 14 سال کی، 13 سال کی بچی نے مذہب تبدیل کر لیا اور اس کی ایک 50 سالہ 55 سالہ کے ساتھ شادی اور نکاح بھی کر دیا گیا۔ دنیا میں کیا پہلے کم ہماری جگہ خانسائی ہو رہی ہے؟ جو ریاستی سرپرستی میں یہ سلسلہ جبر جاری ہے، اور یہ بات بھی سمجھ سے بالا تر ہے کہ مذہب کی جبری تبدیلی جو اپنے عنوان سے ہی اسلام کی حمایت میں نظر آ رہی ہے کیسے خلاف شریعت ہو سکتی؟ یعنی دین میں جبر نہیں اور مذہب کی جبری تبدیلی میں بھلا کیا فرق ہے؟ پھر یہ بھی ہمارے ملک کا ایک سیاسی، جی ہاں ناظرین، ہمارے ملک کا یہ ایک سیاسی مذہبی ٹولہ اپنی تعلیمات کے منافی خیالات کو مذہبی رنگ دے کر اس بل کو خلاف شریعت قرار دے کر، جی ہاں ناظرین، اس بل کو خلاف شریعت قرار دے رہا ہے۔ حیرت یہ بھی ہے کہ اگر سارے فیصلے اسلامی نظریاتی کونسل نے ہی کرنے ہیں تو پھر پارلیمنٹ، جی ہاں ناظرین، تو پھر پارلیمنٹ یا سینٹ کی ضرورت کیا ہے؟ آئینی طور پر ملک کا اختیار بھی پھر اسلامی نظریاتی کونسل کو دے کر فارغ ہو جائے تاکہ بات تو صاف ہو جائے۔ ہم جو دن رات، یہاں ناظرین، ہم جو دن رات جمہوریت کا رونا روتے ہیں، پھر اس ڈھونگ کو ختم کر دینا چاہیے اور سارے فیصلے اسلامی نظریاتی کونسل کے سپرد کر دینے چاہیے۔ ناظرین، عجیب منطق پیش کی جاتی ہے۔ مسلمانوں کی آبادی 90% ہے اس ملک میں، یا 90% سے بھی شاید زیادہ ہے، اور ہمارے ملک کا آئین عین شریعت کے مطابق ہے، یہ ہم سنتے آ رہے ہیں۔ پھر بھی محترم وزیر اعظم صاحب کا بیان، میرے ہوتے ہوئے ملک میں کوئی ایسا قانون نہیں بنے گا جو اسلام کے منافی ہوگا۔ علم پناہ، ایسا کون چاہتا ہے کہ ایک اسلامی ملک میں کوئی ایسا قانون شریعت کے منافی بنے؟ کیوں آپ کے خیالات میں انتہا پسندی پائی جاتی ہے؟ مسودہ قانون کا مقصد صرف اتنا ہے کہ جو کچھ بھی ہو قانون کے دائرے میں ہو، حتیٰ کہ ملک کی اقلیتیں بھی اس حق میں قطعاً نہیں کہ وہ صرف اتنی سی ڈیمانڈ کر رہی ہیں کہ انہیں ملک میں تحفظ حاصل ہو، انہیں سکون ہو، اور ان کی بہن بیٹیوں کو جبری مذہب تبدیل کروا کے فوراً شادی نہ کر دی جائے۔ اور اگر آپ اقلیتوں کا مذہب تبدیل کروا کر سب سفید جھنڈے سے سفید رنگ کو ختم کرنا چاہتے ہیں یا کرنے کا تہیہ کر چکے ہیں تو اس پر قانون سازی کر لیں اور معزز عدالتوں کو بھی اس میں شامل کر لیں۔ ہو سکتا ہے اس بار قابل احترام عدالتیں فیصلہ کرنے میں تاخیر نہ کریں۔ اس بار اگر مظلوم اقلیتوں کی آواز نہ سنی گئی تو اس کی باز گشت ممکن ہے کہ پوری دنیا میں سنی جائے۔ یہ ملک ہم سب کا ملک ہے،
اس میں ہم سب کو عزت اور وقار سے رہنا ہے، عزت اور وقار کے ساتھ زندہ رہنے کا حق ہے، ہم سب کو مل کر رہنا ہے۔ ناظرین، آپ کو اگر آج کی ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے، پسند آئے، تو اسے لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔